अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है फैज़ान और आप देख मेरा यूट्यूब चैनल टॉप ब्रेकिंग न्यूज़ 0.2। ईरान और इसराइल के दरमियान जंग को लेकर अब तक की सबसे बड़ी खबर सामने आ गई। सबसे बड़ा वीडियो क्लिप आपसे शेयर करने वाला हूं। अगर इसराइल ने एटमी बम ईरान पर चलाने की कोशिश की या चलाया तो पाकिस्तान पीछे नहीं हटेगा। पाकिस्तान ईरान का बदला लेगा और इसराइल पर एटमी हथियार से हमला करेगा, एटम बम मारेगा। ये कहना है ईरान के सलामती कौंसिल के रुकन ने। दोस्तों ये वीडियो मुलाहिजा करें। این چند روز چه اتفاقی افتاده؟ تمام کشورهای عربی تماس گرفتن و گفتن ما از شما حمایت میکنیم. پاکستان گفته اگر اسرائیل بخواد بمب اتم بزنه ما به اسرائیل بمب اتم خواهیم زد. احساسات مسلمان‌ها تو منطقه فوق‌العاده رو به افزایش خواهد بود. هرچی ما قوی‌تر عمل کنیم، هرچی مردم ما همراهی بیشتری با نیروهای مسلح عمل کنن، ما از این گردن عبور کنیم، اون طرفش یک اقیانوسی از پیشرفت سیاسی، نظامی، اقتصادی انشاءالله جلوی ملت ما خواهد بود. این چند روز چه اتفاقی